खुशियाँ सारी वो ढूंढ लाए, आओ फिर से मुस्कुराए, मॉर्निंग विद फरा। वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फरा में आज आप मिल रहे हैं सुंदर से। सुंदर रियासत जो हैं ये इंस्टाग्राम ब्लॉगर हैं और ये वो वाली इंस्टाग्राम ब्लॉगर नहीं है जो यूं करके जो है वो ब्लॉग बनाती हैं। इन्होंने बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया है कि इन्होंने हमेशा वो बात करने की कोशिश की जो समझती हैं वर्थ है किसी के साथ शेयर करनी। ख़ुद जो है कंप्यूटर साइंस सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं और अपनी सॉफ्टवेयर फर्म रन कर रही हैं। बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये भी एक बड़ा कमाल है कि आपने एम्प्लॉयड रहना पसंद नहीं किया, आपने एंटरप्रेन्योर होना पसंद किया। यू हैव योर ओन बिजनेस एंड वर्क। अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसा क्यों? सो मैंने एक लंबा अरसा एम्प्लॉयमेंट में भी गुजारा है। इट वाज बैक इन 2022। मैं उस वक्त दुबई में एम्प्लॉयड थी एक मल्टीनेशनल कंपनी के साथ, और उस वक्त बस मुझे एहसास हुआ कि अगर मैं दूसरी कंपनियों के लिए इतना कर सकती हूँ, ठीक है, तो मैं शायद अपने मुल्क अपने लिए और इससे भी ज़्यादा कर सकूँ। तो दैट वाज द टाइम व्हेन आई टुक द स्टेप टू क्रिएट माय ओन कंपनी, एंड अल्हम्दुलिल्लाह इट्स बीन एन अमेजिंग जर्नी सो फार। अच्छा, सो ये भी एक मुश्किल डिसीजन है जो लड़कियां और औरतें तो बिल्कुल नहीं लेती। बिल्कुल, क्योंकि और मर्द भी नहीं लेते। सो आपको इसमें डर खौफ, मेरा ख्याल है डर खौफ वगैरह तो अब आपको नहीं इतना आता। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, पता नहीं अल्लाह ताला ने शायद मुझे भेजा ही कुछ इस तरह बना के है कि डर खौफ वाली जो चीज़ें हैं, जहाँ मुझे लगता है कि इस चीज़ का डर पैदा होने लगा है मेरे अंदर, तो मैं वो कर लेती हूँ ताकि वो डर ख़त्म हो जाए। तो ये एक आदत है, आप इसको कह सकते हैं। जहाँ कोई चैलेंज नज़र आएगा, आई विल हैप्पीली टेक इट अप। सो ये यू आर अ स्ट्रॉन्ग पर्सन माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब इमोशनल जर्नी का मुझे बताएं कि ये कब रियलाइज़ हुआ कि नहीं ये भी करना है और ऐसे भी करना है? इमोशनली मैं जो आप बातें कर रही हो ना, ये सही नहीं है कि आप ये कहो कि इमोशंस नहीं थे। नहीं, एक्चुअली यू हैड अ लॉट ऑफ एम्पैथी बिल्कुल and a lot of responsibility, and that responsibility always come from empathy Emotions. as well as वो जैसे कहना चाहिए एक प्रैक्टिकल साइड। वो बंदा ही रिस्पॉन्सिबल हो सकता है जिसमें एहसास भी हो और उसके साथ साथ उसके अंदर कुव्वत अमल भी हो, बिल्कुल, वरना तो नहीं हो सकता। सो यू आर ऑलवेज एन इमोशनली स्ट्रॉन्ग पर्सन, एन इमोशनली इंटेलिजेंट पर्सन। नॉट ऑलवेज। सो जब आप ज़ाहिर है आप छोटे हो ना, और आप लड़की हो एक ऐसे माशरे में जहाँ पे छोटी छोटी लड़कियों की शादी कर दी जाती है, और फिर उस माशरे में आप ये ख्वाब ले के बड़े होते हो कि मैंने अपने अब्बा का बाजू बनना है, तो वहाँ पे कुछ भी आसान नहीं होता। फिर आपको बहुत सारी जगहों पे ऐसे आर्ग्यूमेंट्स फेस करने पड़ते हैं जिनमें आप समझ नहीं आता कि क्या जवाब दूँ। मैं किसी को कैसे समझाऊँ कि मैं वो नहीं चाहती जो बाकी 80% लड़कियाँ चाहती होंगी। तो वो जो था, दैट आई थिंक इज़ द मोस्ट शेपिंग पार्ट ऑफ माई पर्सनैलिटी। और वहीं पे वही एक ऐसी चीज़ थी जिससे मुझे ये बात भी समझ आई कि मेरा जो पर्सपेक्टिव है वो मेरा पर्सपेक्टिव है, जो मेरे बारे में सोच रहे हैं दूसरे लोग, उनका भी एक पर्सपेक्टिव है, और वो अपने पर्सपेक्टिव से अच्छा सोच रहे हैं मेरे बारे में, लेकिन वो नहीं सोच पा रहे जो मैं सोच रही हूँ। ठीक है, तो वो सिर्फ एक डिफरेंस ऑफ पर्सपेक्टिव है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो मेरा बुरा चाहते हैं या मेरे बारे में बुरा सोचते हैं। तो बस ये जो इमोशनल लेसन्स है ना, वो थ्रू आउट द जर्नी इसी तरह से रहे, चलते रहे। हाँ हाँ, बिल्कुल। लेकिन जिस जर्नी की आप बात कर रही हो ना, उसमें ज़्यादा रेजिस्टेंस आपको किस जेंडर की तरफ से फेस करनी पड़ी है? मेल जेंडर की तरफ से। मेल जेंडर की तरफ से। व्हाट वाज द रिस्पॉन्स ऑफ फीमेल्स जो आपके इर्द गिर्द लड़कियां थीं या औरतें थीं? मोस्ट वर स्केर्ड ऑफ यू? नहीं, ऑफ द वे आई वाज थिंकिंग कि भाई तुम कैसे करोगी, तुम कर भी लोगी कि नहीं करोगी, तुम इतनी छोटी सी हो, तुम्हें पता है बाहर आदमी कैसे होते हैं, ये होता है। मेरी अम्मी जो थी, शी वाज स्पेशली स्केर्ड एंड शी यूज्ड टू क्राई फॉर इट। ठीक है, कि मैं अपनी बेटी को इस तरह बाहर नहीं भेज सकती, तुम्हें नहीं पता, तुम्हारी बेटी होगी तो तुम्हें पता चलेगा। तो वो ख़वातीन जो थी, दे वर स्केर्ड ऑफ द आइडिया कि लड़की बाहर जाके कुछ करेगी, अपने लिए कुछ करेगी। स्पेशली एट द टाइम जब मैं पाकिस्तान छोड़ के दुबई जा रही थी, आई हैड गॉटन अ जॉब उस वक्त, और मेरी अम्मी वाज इंटायरली अगेंस्ट द आइडिया कि भाई शहर से बाहर नहीं जा सकती हो तुम मुल्क से बाहर कैसे जाओगी। तो वो जो रेजिस्टेंस अम्मी वगैरह की तरफ से था, वो इन द टर्म्स ऑफ फियर था, और शायद उस चीज़ ने मुझे ज़्यादा एम्पावर किया कि अगर मैं डर गई तो मैं इन जैसी हो जाऊँगी, इसलिए डरना नहीं है। सही। वो ये जो बात है ना, आपको कुछ ऐसे रोल मॉडल्स बहुत ज़रूरी चाहिए होती हैं जिनको देखकर आप ये तय करो नहीं ऐसे नहीं होना।
ایسا نہیں ہونا, وہ آپ کے پاس ہو یا نہ ہو کہ جس جیسا ہونا ہے, بالکل بالکل, مگر یہ کلیئرلی پتہ ہونا چاہیے کہ ایسا نہیں ہونا. واٹ کم میں, ایسا نہیں ہونا. آپ مطلب آپ مر جائیں گے لیکن یہاں تک نہیں آئیں گے. تو یہ آپ اپنا ایک سیٹ کرتے ہو اپنا بینچ مارک کہ یہاں تک تو نہ پہنچ سکیں لیکن اس سے نیچے نہیں گر سکتے آپ, یہاں تک آپ رکیں گے. اچھا جی, تو پھر یہ بلاگنگ کی طرف آنے کا کیسے خیال آیا؟ یو آر ڈوئنگ ویل ان یور اون جاب, ان یور اون پلیس, تو پھر اس طرف کیسے خیال آیا؟ دس از انٹائرلی اے کنٹریبیوشن ٹو دا سوسائٹی. ٹھیک ہے, میرا جو یونیورسٹی ٹائم تھا نا, اس میں میرے ساتھ, میں اسلامک یونیورسٹی سے پڑھی ہوں, تو ہمارا ایجوکیشن والا سسٹم نہیں تھا, صرف خواتین ہوتی تھی میرے ساتھ. تو جو میری فرینڈس بھی ہوتی تھیں اور جو کلاس فیلوز ہوتی تھیں, ان کو سمپل پروگرامنگ کانسیپٹ سمجھنے میں نا بہت زیادہ مسئلہ ہوتا تھا, بالکل سمپل چیزیں. ٹھیک ہے, اور مجھے وہ کلاس کے بعد نا میرے پاس آ جاتی تھی کہ بھائی آپ سمجھا دو, آپ تھوڑا آسانی سے سمجھا دیتی ہو, آپ سمجھا دو, تو میں انہیں سمجھا دیتی تھی. اور اس طرح سے ان کو سمجھانے سے میری اپنی بہت زیادہ بہتر ہوتی گئی. پھر جب میں ابھی تک, مطلب مجھے گریجویٹ ہوئے تقریباً 6 سال ہو چکے ہیں, اور اس ٹائم سے لے کے اب تک میں یہ آبزرو کری تھی کہ یہ پرابلم ایک جنرل پرابلم ہے جو صرف خواتین کے ساتھ ہی نہیں ہے, حضرات کے ساتھ بھی ہے, کہ ان کو بھی سمجھ نہیں آتی ہے بالکل سمپل پروگرامنگ کانسیپٹس. اگر آپ ان کو ایسی زبان میں سمجھاؤ جو وہ نیچرلی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, ان دا لینگویج آف ریلیشن شپس یا ان دا لینگویج آف جنرل لائف, تو میرا خیال ہے وہ چیزیں سمجھنا, کمپلیکس ٹاپکس ان چیزوں کے ساتھ ریلیٹ کر کے سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. تو آپ بیسکلی کوڈنگ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوتی ہو کہ زندگی سمجھانے کی کوشش؟ اٹس اے 2 in 1. صحیح, جو بندہ جس کو جس لیسن کی ضرورت ہے وہ لے سکتا ہے, اس میں سے لے سکتا ہے. ہاں. اچھا, تو یہ آپ نے پہلی اپنی ایک جو بھی ذہن میں آئیڈیا آیا وہ بنایا اور وہ ڈالا؟ ہاں بالکل. اور پھر کیا ہوا؟ سو میرے کچھ اسٹوڈنٹس تھے جن کو میں پروگرامنگ سکھاتی تھی, تو ان کے ساتھ جو میرا ریلیشن شپ بنا وہ کچھ اسی طرح کا بنا کہ میں ان کو ریئل لائف سے نا ایگزامپلس دے کے سمجھاتی ہوں, اور انہیں بڑی اچھی سمجھ آتی. تو انہوں نے مجھے یہ مشورہ دیا تھا کہ جس طرح ہم آپ سے سیکھ رہے ہیں, آپ باقی لوگوں کو بھی ایسے ہی سکھاؤ. تو پھر وہاں سے ایکچولی آئی گاٹ دی آئیڈیا, اور میں نے فرسٹ جو ویڈیو اپلوڈ کی اس میں اس کو بالکل اسی طرح سمپل لینگویج میں ایکسپلین کیا, اینڈ دا رسپانس واز ویری نائس. لوگوں نے جو کامنٹس کیے ان میں موسٹلی یہی بتایا کہ بھئی اس طرح سمجھانے سے ہمیں سمجھ آ گیا, کاش آپ ہماری ٹیچر ہوتی ہیں, اور یہ اور وہ. تو اس طرح کے کامنٹس نے مجھے پھر مزید انکریج کیا, اینڈ دین آئی کیپٹ آن گوئنگ. تو کبھی یہ نہیں سوچا کہ آپ یونیورسٹی میں یا کسی جگہ پہ جا کے پراپرلی جو بیچارے بچوں کو ہیلپ ہی کر دو؟ یہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ ٹرمینالوجیز میں اور ان سارے گورکھ دھندے میں اتنا پھنسا دیا جاتا ہے کہ بچے نہیں سمجھ پاتے. بالکل ایسا ہی ہے. آئی ڈو تھنک اباؤٹ اٹ, لیکن ابھی کوئی ایسا اسٹیپ ہے نہیں کہ میں کسی یونیورسٹی میں جا کے پراپرلی ٹیچ کروں, لیکن انشاءاللہ ان دا فیوچر. اچھا سندس, آپ نے اپنی باتوں میں بتایا کہ یو ور اے ڈفرنٹ ٹائپ آف گرل, ذرا شائے تھوڑا, تو وہاں سے یہ جو ٹرانزیشن ہوئی ہے ٹو دس پرسن سٹنگ نیکسٹ ٹو می ناؤ, یہ اس میں کیا کیسے آٹومیٹکلی یہ شیپ ایک آٹومیٹکلی آ گیا, وہ ایک کانفیڈنس بیٹھ کے بات کرنے کا خود بخود آ گیا جب اتنے سارے لوگوں سے گزر کے بات کر کے آنا پڑا. اسپیشلی اس میں سب سے بڑا ہاتھ آئی تھنک میں یہ کہوں گی کہ میرے انٹرنیشنل ایکسپیرینس کا ہے, کیونکہ پاکستان میں تو آپ ایکسپوجر لے ہی لیتے ہو, وہ آپ کا بڑا لمیٹڈ سا ایکسپوجر ہوتا ہے, لیکن جب آپ باہر کسی ملک میں جا کے دنیا جہاں کے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہو اور ان سے مل رہے ہو, آپ ان کے ساتھ ایکسپوجر لے رہے ہو, تو وہ ایک الگ ہی قسم کا ایکسپیرینس ہے, اور جس طرح وہ چیز آپ کو شیپ کرتی ہے, نتھنگ ایلس ڈز. کیا ڈفرینس دیکھا ہے آپ نے ورکنگ انوائرمنٹ میں وین ورکنگ امنگس پاکستانیز اینڈ دین ورکنگ ابراڈ ود پیپل ہو آر ناٹ پاکستانی؟ وہاں پہ دیر از ایمپتھی, جو کہ ایک چیز میں نے پاکستان کی ورکنگ ٹیمز میں بہت مسنگ محسوس کیا, کہ ہم جب کسی کو امپلوائے کرتے ہیں نا یہاں پہ پاکستان میں, تو وی یوزلی تھنک آف دیم ایز اے لیبر. ٹھیک ہے, اور وہاں پہ دیر از اے کلچر آف ایمپتھی. وہ آپ کو امپلوائے کریں گے تو آپ کو آپ کی ہر چیز کا خیال رکھیں گے. ٹھیک ہے, آپ کی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں گے, آپ کی فزیکل ہیلتھ کا خیال رکھیں گے, باقی کوئی مسئلے مسائل ہیں تو آپ ان سے ڈسکس کر سکتے ہو ڈیورنگ میٹنگس. اینڈ دیر از another thing that is the higher end of professionalism. ٹھیک ہے, دے نو دیئر باؤنڈریز, اور وہ ان باؤنڈریز کو کبھی کراس نہیں کریں گے, ان لائک موسٹ ہیئر ان پاکستان. میں کچھ کیسز دیکھتی بھی رہتی ہوں اکثر لنکڈ ان وغیرہ کے اوپر کہ پروفیشنلزم میں یہ مسئلہ تھا, وہ مسئلہ تھا, تو وہ چیزیں جو تھیں وہ وہاں پہ مسنگ تھیں. اینڈ آئی ایکچولی ہیو دی آئیڈیا کہ ان کو پاکستان میں یہاں اپنی کمپنی کے تھرو کیسے امپلیمنٹ کرنا ہے تاکہ لوگوں کو وہ کلچر دیا جائے جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. اچھا, اب گھر والے جو ہیں وہ اب تو ابھی بھی انہیں آپ کی ہیلپ اینڈ سپورٹ کی ضرورت ہے, یا اب آپ سمجھتی ہو کہ ناؤ یور جاب از ڈن؟
नहीं, I don't think my job is done, and I don't think it will ever be. Being the eldest daughter, I think it will always be my job to take care of my parents. बाकी मेरे How you see this concept fitting in हमारी ये जो cultural सारी वो हैं roles and responsibilities of a woman? So मेरे केस में अभी तक मुझ पे वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पड़ी नहीं है, तो मैं कुछ कह नहीं सकती हूँ कि उस टाइम पे क्या होगा when you know after you get married and stuff. लेकिन अभी so far it's absolutely perfectly fine. तो ये आपने खुद चूज़ किया बिल्कुल, ये मैंने खुद choose कि किया। you don't want to get married अभी right now, it's हाँ। not your priority. It's not my priority. ये how come कि आपको भी बहुत सारे लोगों ने ट्रैप करने की फंसाने की कोशिश की होगी जब उन्हें समझ में आता है लड़की अच्छा कमाती है, बाहर तक भी चली जाती है, बाकी भी ठीक ठाक है, बोल बाल भी लेती है, सब कुछ, तो ये तो अच्छी सोने की अंडा देने वाली मुर्गी है। बिल्कुल। तो उसको तो वैसे ही फंसाने की कोशिश करते हैं बहुत जल्दी। हाँ, लेकिन वो फिर बाहर घूमने वाली लड़की को एक एज ये भी होता है ना कि वो फंसाने वालों को देख लेती है। अच्छा, तो आपको समझ आ जाती है कि कौन बंदा क्या चाहता है आपसे, और यही एक वजह है कि आई एम एक्चुअली नॉट रेडी फॉर टू गेट मैरिड राइट नाउ, क्योंकि मेंटली मैं मतलब किसी के साथ फ़िलहाल ना एडजस्ट नहीं कर पाती हूँ। तो माई पेरेंट्स हैव ट्राइड अ लॉट बट इट्स नॉट वर्किंग आउट सो फार. This is the downside of what you have I achieved think so far. it's huh? the cost of being the son. I think It's the cost of being the son of the family. no, it's the cost of being yourself. Maybe Because yes. it's not, you're not the son, Yeah. you're still a daughter, but you're unlike so many others. So many others, So वो yes. फिर ज़ाहिर है one odd out जैसे कहते हैं, तो वो तो सूरत हाल फिर होगी. बिल्कुल. So does कभी इससे स्ट्रेस हुआ इस वजह से, या कभी परेशानी हुई कभी कभार सिंगल आउट होना जैसे होता है, या स्पेशली जब मेरे सब दोस्तों की शादियाँ होंगी, तो वो एक जो था बड़ा क्रिटिकल टाइम था मेरे लिए कि अब मैंने क्या करना है, उन्होंने तो सब ने शादियाँ कर लिया, मैं किसके पास जाके बैठूँ बात करूँ. लेकिन विद टाइम दैट ऑल्सो वेंट अवे. अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अपने पेरेंट्स के साथ ही बहुत अच्छी दोस्ती है, तो हम खुद ही इतना अच्छा टाइम गुजार लेते हैं कि मुझे बाहर किसी की ज़रूरत ही बहुत कम पड़ती है. और वो लड़की वाले बाकी शौक कितने हैं? यहाँ ये ड्रेस लेना है, सेल लगी हुई है, बस मुझे ये चाहिए, मुझे ये फर्शी शलवार का ट्रेंड आ गया, तो मेरे पास फर्शी शलवार नहीं है, तो मेरे जीने का ही क्या फ़ायदा है? ज़ीरो. मैं बिल्कुल ट्रेंड्स के साथ ना ज़ीरो हूँ. मुझे बिल्कुल नहीं पता होता कि दुनिया में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा. ट्रेंड्स का मुझे, लड़कियाँ क्या पहनती हैं क्या नहीं पहनती, मेरा एक अपना अटायर है, ठीक है, या तो कार्गो टी शर्ट में मैं फिर रही होंगी कहीं ना कहीं, या फिर शलवार कमीज़ नॉर्मल पहना होगा, और बस दैट्स इट. बट व्हाट अबाउट ओकेजन्स? अगर आपने शादी पे जाना है, तैयार कितना होती हो, चूड़ियाँ पहनती हो कि नहीं पहनती हो, ज्वेलरी कितनी पहनती हो, मेकअप का कितना शौक है, कितनी मेकअप की चीज़ें हैं, हाउ मच इन्वेस्टमेंट जो आप मेकअप पे करती हो? सो मेकअप मेरे पास इतना है ही नहीं, ठीक है, बिल्कुल थोड़ा बहुत है, वो भी मुझे बड़ी मुश्किल से करना आता है, जो मैं कर लेती हूँ हल्का फुल्का, ठीक है. आई लाइक टू थिंक कि मैं अच्छी लगती हूँ मेकअप करके, तो इसलिए मैं थोड़ा बहुत कर लेती हूँ. ज्वेलरी का मुझे शौक़ है, ठीक है, वो मुझे जो स्पेसिफ़िक रेट्रो टाइप की ज्वेलरी होती है ना, वो बहुत पसंद है, तो मैं वो स्पेसिफ़िक एंटीक स्टोर से ही ख़रीदती हूँ. उसके अलावा ड्रेसअप्स, अगर मैंने कहीं शादियों पे वैसे तो मैं बहुत गुरेज करती हूँ जाने से, क्योंकि ख़वातीन जो है ना वो एक ही सवाल करती हैं कि आप शादी कब कर रहे हो, तो मेरी कोशिश होती है कि ना जाया जाए. लेकिन अगर जाना पड़ जाए तो ट्रेडिशनल फ्रॉक वगैरह जो कोई अम्मी ने बना के रखा होगा किसी ओकेजन के लिए, वो पहन लेंगे. वो पहन लोगी और आप उसमें खुश रहोगी. बिल्कुल सही. इट्स वंडरफुल टू नो यू, बिकॉज हमें बहुत ज़रूरत है. जब हमने ये कहा ना कि औरत को इंडिपेंडेंट होना चाहिए, तो मुझे बाज़ वक़्त बड़ा दुख और अफसोस होता है उन लड़कियों को देखकर कि जो अगेन अपनी ब्यूटी को वो समझती हैं कि सिर्फ लुक्स और उसके ऊपर वो इंडिपेंडेंट हो जाएंगी. नहीं हो सकती, इसलिए कि जब वो इस तरह एक अपनी ब्यूटी को एज अपना स्किल या अपना टूल यूज़ करती हैं तो एक्सप्लॉइट होती हैं. बिल्कुल. क्योंकि उसके एक्सप्लॉइटर्स बहुत ज़्यादा हैं और वो फिर जांच लेते हैं, वो एक्सप्लॉइट करते हैं. बिल्कुल. सो इट्स ऑलवेज टू हैव एम्पावरमेंट शुड ऑलवेज कम थ्रू लाइक दिस, कि यू शुड हैव अ स्ट्रॉन्ग स्किल और उसके साथ आप आगे बढ़ें. अच्छा, मुझे ये बताएं कि कभी ये तो सब अच्छा हमने कर लिया ना, ज़िंदगी में लो पॉइंट्स भी तो आते ही हैं ना, हर एक की ज़िंदगी में आते हैं. यू मस्ट हैव फेस्ड दोज़ एज़ वेल. सो उसमें से निकलने का क्या रास्ता होता था जब आपको लगता था नहीं हो पा रहा? बस जो आपकी ज़िंदगी के स्याह तरीन दिन होते हैं ना, मेरे हिसाब से उनसे निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता है, वो है ईमान का रास्ता.
جب آپ کا ایمان ہے نا اللہ تعالیٰ پہ کہ جو بھی اگر یہ دن اتنا سیاہ ہو گیا ہے تو یہ اللہ کی مرضی سے ہوا ہے اور اس نے میرے لیے یہی چاہا ہے، تو پھر آپ گھبرا کے بیٹھ نہیں جاتے ہو، آپ ڈپریشن میں نہیں چلے جاتے ہو، آپ گم نہیں ہو جاتے ہو، پھر آپ اٹھ کے کھڑے ہوتے ہو اور آپ آگے چلنے کا کوئی نہ کوئی راستہ تب تک ڈھونڈتے رہتے ہو جب تک وہ مل نہیں جاتا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ نے بنایا ہے۔ اور یہ اتنی اسٹرانگ جسے کہنا چاہیے کنوکشن اور ایمان کی مضبوطی جو یہ آپ کے اندر کیسے آئی؟ میری امی کی طرف سے۔ میری امی از دا موسٹ گاڈلی پرسن آئی ہیو ایور میٹ۔ وہ ابھی بھی الحمدللہ ابھی بھی وہ مدرسے جاتی ہیں، ٹھیک ہے، اور پڑھنا پڑھانا اور ہر وقت قرآن کی تلاوت کرتے رہنا، نمازیں پڑھتے رہنا، تو میں نے یہ سب انہی سے سیکھا ہے۔ زندگی میں جب بھی کوئی فیصلہ لینا ہوتا تھا اور آپ امی کے پاس جاؤ نا تو وہ ہمیشہ یہ کہتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اس فیصلے میں یہ چیز پسند کیا تو آپ کو یہی کرنا چاہیے، تو وہ چیز ایک عادت بن گئی اب کہ ہر فیصلے میں ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کو اپنے ساتھ رکھنا۔ ٹھیک ہے، سو بس یہ بھی بتانا ہاؤ یو ہٹ دس ڈیلیکیٹ بیلنس کہ یو آر انڈیپینڈنٹ بٹ اسٹل آپ اپنے والدین سے مشورہ کرتی ہو، ان کی بات سنتی ہو، ان کی بات کو ویلیو کرتی ہو، آپ کو انڈیپینڈنس کا خمار نہیں چڑھ گیا کیا وہ میں ارن کر رہی ہوں تو آئی ایم دا ون؟ مجھے پتہ ہے آپ کو نہیں پتا۔ مجھے لگتا ہے کہ میں بالکل اس چیز میں شائع ہوئے نہیں کروں گی کہنے میں کہ وہ خمار ایک ٹائم پہ چڑھا تھا لیکن اس خمار کے چڑھنے کے بعد جو غلط فیصلے میں نے لیے نا، ان فیصلوں نے مجھے اس بات کا احساس دلایا کہ یہ خمار نہیں چڑھنا چاہیے۔ آپ کا جو ہمبل سائیڈ ہے وہی آپ کی مین سائیڈ رہنی چاہیے، اور آپ کو اپنے پیرنٹس کو ہر فیصلے میں ساتھ رکھنا چاہیے، کیونکہ ان کی دعائیں بے شک ان کا مشورہ آپ کے مطابق نہ ہو لیکن ان کی دعا آپ کے ساتھ ہمیشہ رہے گی۔ نہیں، میرا تو اس سے بڑھ کر ایک ایمان ہے اور وہ یہ ہے، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ کبھی کبھی خدا آپ کے والدین کے اندر بولتا ہے، بالکل، اور وہ جسے کہتے ہیں نا فور کاسٹ یا بہت ساری چیزیں وہ جو آپ کو کہہ رہے ہوتے ہیں، ٹیک اٹ ایز ایف گاڈ از اسپیکنگ ٹو یو۔ بالکل، اگر آپ اس کو اس طرح سے نہیں لیں گے تو مار کھائیں گے، بالکل، کیونکہ ہمیں لگ رہا تھا اس وقت کہ بس کیا نہیں ہو سکتا، یہ کیا کہہ رہے ہیں، ان کو نہیں پتا، لیکن وہ جو کہہ رہے ہوتے ہیں ایکچولی سم ہاؤ دیٹ بیکمز ڈیوائن ورڈکٹ۔ بالکل۔ میں نے جیسے آپ کو بتایا نا میری امی بہت زیادہ گاڈلی ہیں، تو ان کو دیکھ کے تو اکثر یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ انہوں نے یہ بات خود نہیں کی ہے، یہ ان سے کہلوائی گئی ہے۔ ٹرو۔ اچھا، اور جو آپ کو دیکھ رہے ہیں لڑکیاں بھی خواتین بھی، کچھ ایسا جو کہ آپ انہیں کہنا چاہو؟ میں ان سے صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ دوسروں کو اپنے آپ کو ونس اگین ڈیفائن نہ کرنے دیں، جو آپ خود کرنا چاہتے ہیں، جو بننا چاہتے ہیں، بنیں اٹھ کے، اپنے لیے خود ہمت دکھائیں، آپ کو بچانے کے لیے کوئی نہیں آئے گا، آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے بھی کوئی نہیں آئے گا، خود کھڑے ہوں اور اپنے آپ کو وہ بنائیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اس قابل ہیں۔ بالکل صحیح، یو ایکچولی کیم ٹو ریسکیو یور اون سیلف۔ بالکل، آپ خود ہی اپنے آپ کو بچانے آتے ہیں۔ بہت بہت کانگریچولیشنس کہ آپ نے اپنا فل پوٹینشیل جو ہے اس کو انڈرسٹینڈ کیا، کہتے ہیں نا خود آگاہی، یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، جس نے خود کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا۔ بالکل، سو انسان کا یہ جو ایک کنیکشن ہے اپنے مالک کے ساتھ، اس میں خود شناسی ایک بہت بڑا مقام ہے، اینڈ آپ نے اپنے آپ کو پہچانا ہے، اور جو آپ کام کر رہی ہو وہ بھی بڑا خوبصورت ہے۔ So good luck to you and thank you very much for your time and presence. Thank you so much for having me. And thank you for inspiring us all. Alhamdulillah, inshallah I'll keep inspiring more. چلے جی، آپ سے بھی اجازت لینے کا وقت ہو گیا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اور میری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔